बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मेरे बेटे की शादी थी। मैं बहुत खुश थी। हर माँ का अरमान होता है कि इसका बेटा ब्याह जाए, घर बहू है और घर खुशियों से भर जाए। खैर, अब तो मेरी बूढ़ी हड्डियों में इतनी जान भी नहीं थी कि मैं घर के काम कर सकती, इसीलिए मैंने अपने बेटे के लिए एक सुखड़ सी प्यारी सी लड़की चुनी थी। सोने पर सुहागा हुआ ये कि मेरी बहू अपने साथ बहुत ज्यादा जहेज भी लाई थी और एक नौकरानी भी लाई थी। पहले पहल तो मुझे बहुत हैरानी हुई और थोड़ा अजीब भी लगा कि बहू नौकरानी ही ले आई है, जबकि काम के लिए नौकरानी तो मैं भी रख सकती थी। लेकिन मुझे नौकरानियों के काम पसंद नहीं आते थे। मैंने मन ही मन में सोचा कि रह ले ये हफ्ता दो हफ्ता यहाँ, इसे चलता करूंगी। लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरता गया बल्किस मेरे घर पर अपनी जगह बनाती गई। न जाने क्या था जो मुझे इसकी तरफ खींचता था। मुझे बड़ी अंसियत सी हो गई थी इससे। जहाँ तक मेरी बहू की बात है तो इसको मैंने पहली दफा पार्लर में देखा था, जहाँ मैं अपनी बांजी के साथ गई थी, वरना मैं पार्लर वालर के चक्कर में नहीं पड़ती। लेकिन जब मैंने पार्लर वाली लड़की को देखा तो मुझे बहुत अच्छी लगी। सुलझी हुई, तमीज़दार। इसकी माँ भी इसके साथ होती थी। बातों बातों में मैंने इनसे रिश्ते की बात कर ली और ये सिलसिला निकल पड़ा। अब मैं अपने इस फैसले से मुतमईन थी। मेरी बहू नूर भी बहुत अच्छी थी और काम वाली बल्किस भी। लेकिन बहू के साथ जो मुलाजमा आई थी वो हर वक्त निकाब में रहती थी। ये बात काफ़ी अजीब थी। खैर, मैं खामोश ही रही। मैं अपने किचन का काम किसी को भी ना करने दिया करती थी, लेकिन वो लड़कियां यहाँ भी मुझे मात दे गईं। वो बहुत ही पकीज़ा इबादत गुजार थी। मैंने इसे दिल से खुश होकर खाने बनाने का काम भी सौंप दिया था। अब मैं बहुत सुकून में थी। वो लड़की ना सिर्फ घर के काम करती बल्कि मेरी भी इतनी खिदमत करती कि मैं हैरान रह जाती। लेकिन आज तक मैंने इसका चेहरा ना देखा था, क्योंकि वो हर वक्त नकाब किए रहती थी। मैंने कई बार समझाया कि घर में तो नकाब उतार दो, भला यहाँ होता ही कौन था। हम सास बहू ही होते थे, बाकी बेटा भी सवेरे ही काम पर निकलता तो शाम को ही लौटता था। मगर मेरी बात पे वो बहुत घबरा जाती और इसके हाथ भी कांपने लगते। मेरी बहू आ गई और इसके सामने खड़ी होगी। अम्मी जान, इसको कुछ ना कहें, ये अपना चेहरा किसी को नहीं दिखा सकती। बहुत ही पर्देदार है, इसको पर्दे में ही सुकून मिलता है, तो आप इसे ना कहा करें। बल्कि इसके जाने के बाद मेरी बहू मेरे पास आकर बैठ गई और आस्था से बोली, अम्मी जान, हमने इसका चेहरा देखकर करना ही क्या है, जब हमें इतना सुख दे रही है। घर शीशे की तरह चमकता है, खाना लजीज बनाती है। मैंने देखा है रात गए तक आपको दबाती है। कहीं ऐसा ना हो कि हमारी फरमाइश पर बदक जाए और काम ही छोड़कर चली जाए। फिर आजकल कहाँ मिलती हैं ऐसी मुलाजमें। बहू की बात पर मैं खामोश हो गई थी, लेकिन मेरे दिल में अजीब सी खटपट हो रही थी। भला औरतों से कैसा पर्दा। यूं वक्त गुजरता गया। एक रात मेरी आंख खुली और मैं पानी लेने के लिए किचन की तरफ जाने लगी। मैंने देखा कि बल्किस किचन के साथ वाले कमरे में तहज्जुद की नमाज पढ़ रही थी। इसका दरवाजा खुला हुआ था। मेरी नजरें बल्किस पर थी। मैंने दिल ही दिल में सोचा कि कितनी इबादत गुजार है। वो नमाज में मगन थी। वो इस रुख में थी कि इसका चेहरा दूसरी तरफ था, लेकिन मैं जानती थी कि इस वक्त इसने नकाब नहीं किया हुआ था। मैं तजस्सुस के हाथों मजबूर होकर वहां खड़ी रही कि शायद इसकी एक झलक मुझे दिखाई दे। और अचानक जब इसने सलाम फेरा तो इसके चेहरे का रुख मेरी जानिब हो गया। जैसे ही इसके चेहरे पर मेरी नजर पड़ी तो मैं गिरते गिरते बची। मेरी रूह तक लर्ज़ हो गई थी। या अल्लाह, ये तो मुझे अचानक खांसी का दौरा पड़ गया और मैंने जल्दी जल्दी से पानी का गिलास मुंह से लगाया। लेकिन तब तक बल्किस की नजर मुझ पर पड़ चुकी थी। वो भी घबरा कर उठी थी और कमरे के तारीक गोशे की जानिब भाग कर खुद को मेरी नजरों से छुपाने की कोशिश करने लगी थी। लेकिन मैं इसको तब तक देख चुकी थी। तब से मुझे बहुत बेचैनी हो रही थी। सारी रात मैंने कांटों पर गुजारी थी। सारी रात मैं सो ना सकी। ये सब आखिर क्या था? ऐसा कैसे हो सकता था? मुझे सुबह का बेसब्री से इंतजार था। मैं बस चाहती थी कि बहू को रूबरू खड़ी कर कर इससे सारा सच निकलवाऊं। लेकिन मैं चाहती थी एक बार मेरा बेटा ऑफिस चल जाए तो मैं बहू से पूछूं कि ये क्या माजरा है। अगर मेरे बेटे को इस बात की भनक भी पड़ जाती तो वो इसे इसी वक्त ही तलाक दे देता। तलाक क्या, शायद वो तैश में आकर नौकर को जान से ही मार देता। बात इतनी बड़ी थी कि कुछ भी हो सकता था। मैं नहीं चाहती थी कि मेरे बेटे का घर उजड़ जाए। मैं नूर को शक का फायदा देकर इससे सच जानना चाहती थी। लेकिन इतना तो मैं खुद भी जानती थी कि अगर इसका रद्दी बराबर भी कसूर निकलता तो इसको तलाक मैं खुद ही दिलाऊंगी। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि आखिर कसूर किसका है। अब बहू ही सब बता सकती है। मेरा दिमाग काम नहीं कर रहा था। मेरी बहू नूर उठ चुकी थी और उसने नाश्ता कर लिया था और अब अपने कमरे में चली गई थी। मेरा बेटा भी अपने ऑफिस में चला गया था। यही वक्त था जानने का। मैं फौरन बहू के कमरे की तरफ गई। दस्तक देकर अंदर चलेगी। बहू अलमारी
समेट रही थी। वो हैरत से मेरी तरफ देखने लगी। मैंने कमरे को लॉक लगाया और उसके बेड पर बैठ गई और इससे पूछा, ये माजरा आखिर क्या है? मेरे घर में कैसा तुम दोनों खेल खेल रही हो? बल्किस कौन है? बल्किस का आखिर राज क्या है? आज मैं सच जान कर रहूंगी। अगर तुमने मुझे सच न बताया तो। मेरी बात पर नूर मेरे कदमों पर पड़ गई। अम्मी जान मुझे माफ कर दें, इसमें मेरा कोई कसूर नहीं। आखिर ये सब क्या माजरा है? मुझे पूरी बात बताओ। मेरी बात सुन के बहुत घबरा गई। अम्मी मैं आपको सब बताती हूँ। आप पहले वादा करें कि कासिम को इसका इल्म नहीं होने देंगे, वरना। देखो नूर बेटा, मुझे अब सच बता दो। सच जानने के बाद मैं फैसला करूंगी। मेरी बात पे वो अपने आंसू पोंछ कर मुझे अपना किस्सा सुनाने लगी। उसने बताया, मैं नूर खाते पीते घर से ताल्लुक रखती थी। हम 3 बहन भाई थे। बड़ी बहन की शादी 3 साल पहले हो गई थी। तब से वो बाहर के मुल्क में रहती थी। बाद मैं और मेरा छोटा भाई फहद। मैं कॉलेज जाती थी, फर्स्ट स्कूल जाता था। हम बहुत खुश थे कि अचानक पापा को बिजनेस में लॉस हो गया और हमारे माली हालात बहुत ख़राब हो गए। मेरा कॉलेज छूट गया और फीस ना देने की वजह से फहद को स्कूल से निकाल दिया गया। पापा कर्जे में डूब गए थे और किसी रिश्तेदार ने तो पूछा भी नहीं। ये बात बिल्कुल सच है कि सब तब तक आपका साथ देते हैं जब तक आपके पास पैसा होता है। पापा ने अपना कर्जा उतारने के लिए अपना घर बेच दिया। कुछ पैसे बच गए थे, इनसे एक छोटा मकान किराए पर ले लिया और इसका 6 महीने का एडवांस भी दे दिया और 2 महीने का राशन भी डलवाया। अब बस चंद हजार रुपए बचे थे और वो कब तक चलते। मेरे पास कोई डिग्री भी नहीं थी कि मैं कोई नौकरी करती। मैंने आस पड़ोस के बच्चों को ट्यूशन पढ़ाना शुरू कर दिया, लेकिन वो चंद सौ रुपए काफी नहीं थे। पापा की तबीयत खराब रहने लगी थी। वो पहले ही दिल के मरीज थे और हालात के बोझ ने अब इनको और न डाल कर दिया था। बड़ी बहन को हमने कुछ नहीं बताया था कि वो परेशान ना हो। एक दिन मैं किसी स्कूल में इंटरव्यू देने गई, मगर वहाँ भी मायूस हुई। मेरी तालीम कम थी तो वो मुझे 2000 में रखना चाहते थे, लेकिन इस महंगाई के दौर में 2000 से क्या होता है। बाहर आ गई तेज चलचलाती धूप में। बस स्टैंड के बेंच पर बैठकर बस का इंतजार कर रही थी और मुझे अपनी बेबसी पर रोना आ गया। आंसू मेरी गालियों पर फिसलते जा रहे थे कि किसी ने पूछा कि मैं क्यों रो रही हूँ। मैंने चौंक कर सर उठाया तो मैं डर गई। मुझ पर खौफ तारी हो गया था क्योंकि वो एक अजनबी शख्स था और मुझे हमेशा यहाँ पर बैठा देखकर घूरता रहता था, मगर आज इसकी इतनी जुर्रत देखकर मुझे बहुत खौफ आ गया था। मैं वहां से उठ के दूसरी जगह सिमट के बैठ गई, मगर वो वहां भी आ गया और मुझसे रोने की वजह पूछने लगा। मैंने इसे कहा वो चला जाए और मुझे मेरे हाल पे छोड़ दे, लेकिन वो नहीं गया और कहने लगा कि मैं अगर चाहूँ तो वो मेरी मदद कर सकता है। मैंने दिल ही दिल में सोचा, ये मेरी क्या मदद करेगा? ये बेचारे तो खुद मांग कर अपना पेट पालते हैं। मैंने इसे कहा मुझे इसकी कोई मदद नहीं चाहिए और वो जाए यहाँ से, लेकिन वो ना माना और बज़िद था। तो नाचार में मैंने इसे बताया कि मेरे हालात अच्छे नहीं हैं, कोई ढंग की नौकरी भी नहीं मिलती। ये सब सुनकर उसने अपना मशवरा दिया कि अपना पार्लर क्यों नहीं खोल लेती। इसकी बात सुनकर हंसती कि इसके लिए लाखों रुपए चाहिए और मेरे पास तो इतने पैसे ही नहीं हैं कि किसी पार्लर में कोर्स कर सकूं। सीखने के लिए भी पैसे लगते हैं। ये सब सुनकर इसने अपनी जेब से कागज और कलम निकाला और कागज पर कुछ लिखकर कागज मेरी तरफ बढ़ाते हुए बोला, ये मेरा नंबर है, तुम सोच लो फिर मुझे कॉल कर देना, मैं तुम्हें पैसे ला दूंगा। मैंने चिट इसके हाथ से ले ली और वहां से उठ के चली गई क्योंकि मेरी बस आ गई थी। घर पहुंचकर मैं इस सारे वाक्य को भूल गई। रात को जब मैं बिस्तर पर लेटी तो अचानक मेरे जहन पर जमाका हुआ और दिन भर का सारा किस्सा मुझे याद आ गया कि कैसे मैं बस स्टैंड पर बैठी रो रही थी। अचानक वहाँ वो अजनबी शख्स आ गया था। मैं सोच रही थी कि इसके पास इतना पैसा आया कहाँ से हो जो मुझे देने का कह रहा था। अगर है भी तो वो मुझे क्यों देगा? आजकल तो कोई किसी को दार भी नहीं देता। इसकी बातों पर मुझे एतबार नहीं आया था, मगर फिर न जाने क्या सोचकर मैंने अपने पर्स से वो चिट निकाला जिस पर इसने अपना नंबर लिख के दिया था। अपने मोबाइल में इसका नंबर अजनबी मददगार के नाम से सेव कर लिया और सो गई। वाकये को काफी दिन गुजर गए थे। घर में तो 2 वक्त की रोटी खानी मुश्किल हो गई थी और अब तो वो ट्यूशन भी छोड़ गए थे। मुझे और मामा को फहद के स्कूल की बहुत फिक्र हो रही थी। इतने महीने हो गए थे वो घर पर उदास बैठा अपने बैग को खोलकर अपनी किताबें बिखारे हुए घंटे इन्हें देखता रहता था। इससे स्कूल का बहुत हर्ज हो रहा था। एक दिन मैं अपने दोस्त के घर गई से बात करने के मुझे किसी स्कूल में अच्छी तनख्वाह पर रखवा दे किसी से बात करके। मैं वहां से निकली तो रास्ते में एक ब्यूटी पार्लर था। इसे देखकर मुझे उस अजनबी की याद आ गई। अंदर चली गई और कहा कि मैं सीखना चाहती हूँ। पार्लर की ओनर ने कहा कि कोर्स करवाने का 1 लाख रुपया लेती है और 1 साल का कोर्स है जिसमें वो मुझे सब कुछ सिखा देगी। ये सुनकर मैं मायूस होकर वहां से ये कहकर निकली कि कुछ दिन बाद बताती हूँ आपको। लेकिन मैं 1 लाख कहाँ से लाती? मेरे पास तो 10,000 रुपए भी नहीं थे। खैर मैं घर आ गई और कुछ देर बाद इस अजनबी का नंबर मिलाया। इसने मेरा फोन काट दिया और खुद कॉल की और पूछा कि क्या मैं वही लड़की हूँ जो इसे बस स्टैंड पर मिली थी। मैंने इस पे कुछ जाहिर किए बिना ही
کہا کہ میں وہی لڑکی ہوں جو اسے بس اسٹینڈ پہ ملی تھی اور پوچھا کہ وہ مجھے کہاں سے پیسے دے گا جبکہ وہ خود ہی غریب ہے۔ وہ یہ بات سن کر ہنسا کہ تمہیں پیسوں سے مطلب، وہ تمہیں مل جائیں گے، بولو کتنے چاہیے۔ میں نے کہا کہ مجھے 1,00,000 روپے چاہیے پارلر کے کورس کے لیے اور میں اسے یہ پیسے لوٹا دوں گی۔ اس نے مجھے اسی بس اسٹیشن پر بلایا اور میں نے حامی بھر لی۔ اگلے دن میں وہاں پہنچی تو وہاں وہ پہلے سے موجود تھا۔ اس نے میرے ہاتھ میں لفافہ دیا اور خاموشی سے واپس چلا گیا۔ میں نے لفافہ وہ کھٹ سے اپنے پرس میں رکھا اور وہ گھر واپس آ گئی۔ کمرے میں آ کر دروازہ بند کر کے میں نے لفافہ کھولا تو میری حیرت کی انتہا نہ رہی جب میں نے دیکھا کہ لفافے میں 2,00,000 پڑے تھے۔ میں نے اسے کال کی اور پوچھا مجھے 1,00,000 کی ضرورت تھی، تم نے 2,00,000 کیوں دیے ہیں؟ تو وہ بولا 1,00,000 پارلر میں دوں گی، ایک تب تک آہستہ آہستہ گھر میں خرچ کرنا۔ میں نے اس کا شکریہ ادا کیا اور خوشی میں آ کر اس سے وعدہ کر بیٹھی کہ زندگی میں سے میری کبھی کوئی مدد کی ضرورت پڑی تو لازمی کروں گی۔ وہ مجھے اپنی بہن سمجھے، مجھے نہیں معلوم تھا کہ انجانے میں مجھ سے کتنی بڑی غلطی ہو گئی۔ میں نے فون رکھ دیا، دوسرے دن پارلر میں پیسے جمع کروائے اور پارلر جوائن کر لیا۔ دن اس طرح ہی گزرتے جا رہے تھے۔ میں نے بہت کچھ سیکھ لیا تھا اور فہد کو اسکول بھی داخل کروا دیا تھا۔ اسی طرح سال پورا گزر گیا، پارلر سے مجھے کورس سرٹیفکیٹ بھی مل گیا۔ اب میں اپنا پارلر کھولنا چاہتی تھی۔ میں نے اجنبی مددگار کو ایک بار پھر کال ملائی اور بتایا میرا کورس کمپلیٹ ہو گیا ہے۔ تو اس نے کہا کہ میں پھر اسی جگہ پر آ جاؤں۔ وہاں گئی تو اس نے مجھے لفافہ دیا اور کہا میرے ساتھ چلو۔ میں تذبذب میں متبلا ہو گئی تو بولا میں نے تمہارے لیے پارلر دیکھا ہے جو کوئی کرائے پہ دے رہا ہے۔ میں اس کے ساتھ چلی گئی اور سارے معاملات طے کیے اور گھر آ گئی۔ دوسرے دن سے پارلر پر بیٹھ گئی اور پارلر اوپن کا بورڈ لگا دیا۔ اپنی مدد کے لیے ایک لڑکی بھی رکھ لی۔ پارلر چل چکا تھا، گھر کے حالات بھی ٹھیک ہونے لگے تھے۔ میں تو اسے اپنا محسن سمجھ بیٹھی تھی اور دن رات اسے دعائیں دیتی۔ خواتین جوک در جوک آتی اور ان میں سے خاتون آپ بھی تھیں جنہوں نے مجھے پسند کیا اور مجھے اپنی بہو بنا لیا۔ میری شادی کی تیاری ہو رہی تھی کہ ایک دن اجنبی مددگار میرے پاس آیا اور بولا کہ اسے مجھ سے کچھ چاہیے۔ میں نے کہا کہ میں اس کے سارے پیسے لوٹا دوں گی، وہ کچھ وقت دے مجھے اس نے کہا کہ اسے پیسے نہیں چاہیے بلکہ اسے میری مدد چاہیے۔ یوں اس نے میری نادانی میں کیا ہوا وعدہ مجھے یاد کروایا۔ میں نے اس سے 2,00,000 روپے کے بدلے کیا تھا۔ میں اس کی بات سن کر کافی پریشان ہو گئی تھی کہ جانے وہ مجھ سے کیا مانگ لے، لیکن میں نے دل کھڑا کر کہا مانگو کیا مانگتے ہو، لیکن اس کی بات سن کر میرے اوسان خطا ہو گئے۔ اس نے مجھے کہا کہ تم مجھے اپنے ساتھ اپنے جہیز پر لے کر جاؤ گی۔ میں حیران ہو گئی، مگر یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ بولا کہ میں تمہیں بتاتا ہوں، تم مجھے اپنے ساتھ کام والی بنا کر لے کر جاؤ گی۔ میں ہر وقت خود کو ڈام کر رکھوں گا، کسی کو خبر تک نہ ہوگی کہ میں لڑکی نہیں بلکہ لڑکا ہوں۔ اس کی بات سن کر مجھے اب غصہ آنے لگا تھا، تب بھی تو میں چلائی اور میں یہ سب کیوں کروں گی؟ میں جانتی ہوں تم میرے مددگار ہو، میں تمہاری احسان مند بھی ہوں، مگر میں اپنے ہونے والے شوہر کو اتنا بڑا دھوکہ ہرگز نہیں دے سکتی۔ میں کیوں ایک غیر مرد کو اپنے گھر لے جاؤں؟ مجھے کیا معلوم تم کس ارادے اور کیسی نیت کے ساتھ جانا چاہتے ہو؟ میں ایسا نہیں کروں گی۔ میں نے مڑ کر اپنی تجوری کا لاک کھولا جو نوٹوں سے بھرا ہوا تھا۔ میں نے 2,00,000 پہلے سے ہی علیحدہ کر کے ایک لفافے میں ڈال رکھے تھے کہ نہ جانے کب میرے مددگار کو ان پیسوں کی ضرورت پڑ جائے۔ میں نے وہ لفافہ اس کی جانب بڑھا دیا اور کہا کہ گن لو، اس میں پورے 2,00,000 ہیں، لو اور جاؤ یہاں سے، آج سے تمہارا اور میرا رشتہ ختم۔ میری بات سن کر ایک دم سے میرے پاؤں میں گڑ گڑانے لگا تھا۔ خوف زدہ سی ہو کر پیچھے ہٹ گئی۔ وہ ظاہر وقار رو رہا تھا۔ اس نے میرے سامنے ہاتھ باندھ لیے تھے۔ وہ ایسے رو رہا تھا جیسے ایک چھوٹا بچہ پیڑ میں اپنی ماں سے جدا ہو کر خوف زدہ ہو گیا ہو۔ اس کی حالت دیکھ کر میرا دل پسج گیا۔ میں بھی زمین پر اس کے ساتھ بیٹھ گئی۔ بلاول بھائی کیا بات ہے؟ آپ کو کیا ہو گیا ہے؟ میری بات سن کر وہ پھر امید کی نظروں سے مجھے تکنے لگا۔ اس نے ہاتھ جوڑ کر کہا نور مجھے میری ماں سے ملا دو۔ کون سی ماں؟ میں حیران ہو گئی تھی۔ اس نے کہا تمہارے ہونے والی ساس میری ماں ہے۔ میں اپنی ماں کی خدمت کرنا چاہتا ہوں، مجھے تم اپنے ساتھ لے چلو، میری آرزو کو پورا ہو لینے دو۔ کی بات سن کر مجھے دھچکا سا لگا۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ میرے شوہر کا بھائی ہو، اگر وہ میری ساس کا بیٹا ہے تو وہ یوں چور دروازے سے کیوں جانا چاہتا ہے ہمارے گھر؟ بے تحاشا سوال اٹھ رہے تھے میرے ذہن میں۔ جب وہ بولا تھا مجھے معلوم ہے کہ تم میری بات سن کر حیران ہو گئی ہو، تم بھی سوچ رہی ہوگی کہ اگر میں سچ کہہ رہا ہوں تو سیدھے طریقے سے کیوں نہیں چلا جاتا گھر؟ میری مجبوری ہے نور بہن۔ وہ ابھی بھی رو رہا تھا۔ روتے روتے وہ مجھے اپنی داستان حیات سنانے لگا تھا۔ میں جب پیدا ہوا تھا میری اماں خوش نہیں تھی، اس کو ڈیروں وسوسوں نے آ کر گھیرا تھا۔ تم خود ہی سوچو کہ ایک لڑکی سسرال بیاہ کر جائے اور جلد ہی امید سے بھی ہو جائے تو وہ کتنی خوش ہوتی ہے، اور اس کو لگتا
لگتا ہے کہ آنے والا بچہ سسرال میں اس کے قدم مضبوط کر دے گا، اگر میری پیدائش کے بعد میری اماں کے قدم مضبوط نہ ہوتے بلکہ وہ تو دھتکاری جاتی۔ میری دادی میری اماں کو ایک منٹ کے لیے بھی برداشت نہ کرتی۔ این ممکن تھا کہ میرا باپ ہسپتال کے بیڈ پر ہی میری اماں کو طلاق دے کر چلا جاتا۔ اللہ نہ کہا اس میں قصور میری اماں کا تو نہیں تھا، یہ تو اللہ کی مرضی تھی کہ اس نے مجھے نہ لڑکا بنایا نہ لڑکی، میرے لیے تیسرے جنس کا انتخاب کر لیا۔ بلاول کی باتیں سن کر میں سکتے میں آ گئی تھی، جبکہ وہ خود زرد سا پڑتا جا رہا تھا، اس کے آنسو تھمنے کا نام ہی نہیں لے رہے تھے۔ اب نرس نے اماں کو بتایا تیرے گھر تیسری جنس کی پیدائش ہوئی ہے، تو اماں نے نظروں ہی نظروں میں اس سے التجائیں کر ڈالی تھیں۔ وہ بھی اماں کا دکھ سمجھ کر چپ ہو گئیں اور ابو کو مبارکباد دی کہ آپ کے گھر لڑکا پیدا ہوا ہے۔ سب خوشی سے پھولے نہ سماتے تھے، ہر کوئی میری اماں کے آگے پیچھے ہوا رہتا تھا، جبکہ وہ خاموشی سے کونے میں بیٹھی آنسو بہاتی رہتی تھی۔ میں نے جب بھی اپنی اماں کو دیکھا وہ روتی رہتی تھی۔ مجھے نہیں معلوم اس نے کیسے گھر والوں سے چھپا کر بڑا کیا تھا، پر میں کسی کو کچھ بھی تو معلوم نہ ہو سکا تھا۔ اماں مجھے لڑکوں والے کپڑے پہناتی تھی، لڑکوں والے اسکول بھی ڈال دیا تھا، لیکن مجھے لڑکے نہ پاتے تھے۔ میرا دل کرتا تھا کہ میں گیند بلے سے نہیں بلکہ اپنی چھوٹی بہن رافیہ کی گڑیا سے کھیلوں۔ مجھے اماں کی سرخیاں اچھی لگنے لگی تھی، اس کے زیور اور سب کچھ اچھا لگتا تھا۔ میں نے ایک دن اماں کی لال سرخی اٹھا کر اپنے ہونٹوں پر لگا لی اور باہر سین میں نکل آیا۔ میری دادی ہنس ہنس کر نڈال ہو رہی تھی۔ اماں کو بلا کر کہا دیکھ تیرا بلاول تو لڑکی بن گیا ہے۔ اس دن اماں مجھے بازو سے پکڑ کر کمرے میں لے گئیں۔ کمرے کا دروازہ بند کر کے مجھے ابو کے بیلٹ سے بہت مارا تھا۔ میرا جسم نازک تھا، میں 6 سال کا بچہ ہی تو تھا، میرا ماس ادڑ گیا تھا، میں بہت چیخا تھا، لیکن اماں کو مجھ پر رحم نہ آیا تھا۔ جب میرے جسم سے خون بہنے لگا تو اس کا ہاتھ بھی رک گیا۔ اب وہ مجھ سے بھی زیادہ چیخ کر رو رہی تھی۔ ہم دونوں ماں بیٹا رو رو کر نڈال ہو چکے تھے۔ دادی نے دروازہ بجایا لیکن اماں نے نہ کھولا، وہ اپنا سر دیوار سے مار کر لہو لہان ہو چکی تھی۔ ہم دونوں کو ہسپتال لے جایا گیا، وہ میرے لیے تڑپ رہی تھی اور میں اماں کے لیے۔ میں کتنے دن اماں کی تکلیف یاد کر روتا رہا اور اماں تو ہر وقت ہاتھ جوڑ کر مجھ سے معافیا مانگ رہی تھی۔ ایک دن اماں نے سمجھایا اگر میں نے دوبارہ ایسی حرکت کی تو ابو مجھے ایسی جگہ پر چھوڑ آئیں گے جہاں ہر روز ایسی ہی مار پڑا کرے گی۔ اس دن کے بعد میں نے ایسا کرنے کا کبھی بھی نہیں سوچا۔ کئی بار دل چاہا مگر میں نے اپنے دل کو رون ڈالا۔ کئی سال بیت گئے، اماں کی مار بھی بھول گئی، لیکن جو سبق وہ ہر روز پڑھایا کرتی وہ ایک کان سے سن کر دوسرے کان سے نکال دیتا تھا۔ لیکن ایک دن میں نے اپنی زندگی کی سب سے بڑی غلطی کر ڈالی۔ مجھے یاد ہے جب میں 10 سال کا ہوا تھا تو ابو نے گھر میں چھوٹی سی سالگرہ بنانے کا سوچا۔ امی میرے لیے بہترین پینٹ شرٹ نکال کر رکھ گئی تھیں، لیکن میں نے رفع کی استری کی ہوئی فراق پہن لی۔ اماں کی سرخی لگا کر جب میں باہر کیک کاٹنے کے لیے نکلا تو سب ہنس دیے تھے، اماں بھی ہنس دیں۔ میرے سر پر ہلکی سی چپڑ لگا کر بولیں کہ تمہارے مذاق کی عادت پتہ نہیں کب جائے گی۔ پھر وہ مجھے کمرے میں لے گئیں، مجھے دوبارہ تیار کرتے ہوئے وہ بے تحاشا رو رہی تھیں۔ میں نے وجہ پوچھی تو وہ بولیں کہ تم نے بہت غلط کیا ہے۔ اگلے دن اماں مجھے بازار لے گئیں، لیکن وہ بازار تو نہ تھا، وہ مجھے دور ایک قصبے میں لے گئی۔ تنگ و تریک گلیوں سے گزرتے ہوئے مجھے ایک گھر میں لے گئی تھی جہاں سب ہی تیسرے جنس کے افراد تھے، بات بات پر تالی پیٹتے تھے۔ مجھے بڑی گھبراہٹ ہو رہی تھی۔ میں نے اماں کا ہاتھ ہلا کر کہا اماں یہاں سے چلو، مگر وہ ایک بزرگ سے گرو کے پاس بیٹھ کر نہ جانے کیا باتیں کر کے رو رہی تھی۔ گرو نے مجھے اپنے پاس بلا کر کہا آج سے میں تمہاری ماں ہوں۔ میں نے اماں کا کندھا پھر سے ہلا کر کہا اماں اٹھو گھر چلیں۔ میرا دل انجانے خوف سے کانپ رہا تھا، وہی ہوا جس کا ڈر تھا۔ میری اماں اٹھ کر باہر کی طرف چلی گئیں، میں ان کے پیچھے لپکا تھا۔ مجھے گرو کے چیلوں نے پکڑ لیا، میں چینختا چلاتا رہا۔ اماں نے پیچھے مڑ کر بھی نہ دیکھا تھا، میرا ننھا سا دل کانپ رہا تھا۔ میرا دل کیا کہ میں تمام مسجدوں کے اسپیکر لے آؤں، اماں کو آواز دوں وہ آواز سن کر رک جائیں۔ ہائے میں بہت بے بس تھا، میرے کمزور سے بدن میں اتنا زور کہاں تھا کہ میں ان ہٹے کٹے چیلوں سے خود کو چھڑا لیتا۔ میں ساری رات داڑے مار مار کر روتا، گرو مجھے پیار سے سمجھاتا مگر وہ سمجھنے کی عمر تو نہیں تھی نا۔ صبح سویرے ہی اماں مجھ سے ملنے چلی آئیں، میں ان سے لپٹ کر ایک بار بہت رویا تھا۔ اماں نے مجھے اپنے ہاتھوں سے کھانا کھلایا اور چلی گئیں، میرے کسی سوال کا جواب دیے بغیر۔ میں نے وعدہ بھی کیا کہ سرخی پاؤڈر ہاتھ نہ لگاؤں گا، مگر وہ چپ ہی رہیں۔ گرو مجھے پیار کرتا تو مجھے اس سے گن آتی، میں سب سے الگ تھلگ بیٹھا گھر والوں کو یاد کر کے روتا رہتا۔ ایک دن گرو میرے پاس آ کر بیٹھ گیا، میں رو رہا تھا تو وہ بھی رونے لگا تھا۔ اس نے مجھے بتایا کہ اس کے ماں باپ تو پیدا ہوتے ہی سے ایسی جگہ پر چھوڑ گئے تھے،
इसे तो अपने माँ बाप का भी नहीं पता था, ना ही इसे कोई मिलने आता था। गुरु ने मुझे बताया कि मैं इन जैसा ही हूँ और अब मुझे इनके साथ ही रहना पड़ेगा। मुझे बहुत गुस्सा आया था। मुझे यहाँ आए हुए 1 महीना हो गया था। अम्मा ने मुझे बताया कि सब मुझे याद करके बहुत रोते हैं, लेकिन अम्मा ने इनसे झूठ बोल रखा था कि मैं गुम गया हूँ। मुझे इस दिन पता चला कि इस सब के पीछे मेरी अम्मा ही थी। वो मुझे अपने साथ रखना ही नहीं चाहती थी। मैंने ही समझौता करना सीख लिया था। अब मैं अपनी अम्मा से खफा रहता, इनको जज करने की कोशिश करता। गुरु ने डांस सीखने का कहा तो मैं फौरन हामी भर ली। अब मैं खूब मेकअप करके अपनी अम्मा से मिलता था ताकि वो गुस्से में आकर मुझे घर ले चले, अगर अम्मा का दिल ना पिघला। गुरु ने मेरे फन को तराश खराश करके मुझे हीरा बना दिया था। मैं मुकम्मल तैयार हो चुका था। अम्मा मिलने आती तो मैं ना मिलता। पूरे शहर में मेरा चर्चा होने लगा था। मैं अब जवान हो गया था और मजीद हसीन भी। मैंने खूब दौलत कमाई। मेरा गुरु भी बहुत सईफत हो चुका था। सारा दिन इसकी खिदमत करता, इसके लिए हर आजमाइश का इंतजाम किया। गुरु मुझे हर वक्त दुआएं देता रहता था। एक दिन इसने मुझे अपने पास बिठा कर कहा, मेरी ख्वाहिश है कि तुम कुरान सीखो। इसने मुझे एक पता दिया कि मैं वहाँ जाऊँ। इतना कहकर वो इंतकाल कर गए। अब ये मेरे गुरु की आखिरी ख्वाहिश थी। ना चाहते हुए भी मुझे इस पते पर जाना पड़ा। मैं दरवाजे पर खड़ा था जब मुझे घर के अंदर से बहुत ही खूबसूरत आवाज में कुरान पाक की तिलावत सुनी। वहाँ जम सा गया। फिर वो ही आवाज इस आयत का तर्जुमा पढ़ने लगी थी। तर्जुमे में अल्लाह पाक अपने गुनाहगार बंदों से वादा कर रहा था कि अगर वो बुराई से पलट आए और अल्लाह से अपने गुनाहों की माफ़ी मांग ले तो अल्लाह बड़ा माफ़ करने वाला है। इस आयत ने मुझ पर बहुत असर किया था। मैं घर आकर रोता रहा, अल्लाह से माफ़ी मांगता रहा। यूँ मैंने कुरान की तालीम हासिल करना शुरू कर दी। डांस वगैरह छोड़ दिया। अपना पेट पालने के लिए दिहाड़ी करने लगा। मुझे रोज़ाना जिन आंखों का, जिस तरह के लोगों का सामना करना पड़ता था, ये मैं ही जानता था। मुझे अम्मा की मजबूरी समझ आई। मेरी अम्मा आखिर क्या कर लेती। इसकी बेटी भी जवान हो रही थी। भला एक तीसरी जिन्स के इंसान को बहन कौन बनाता। मैंने अपना सारा पैसा जमा करके रखा था ताकि किसी जरूरतमंद के काम आ सके। जरूरतमंद लगी इसलिए मैंने तुम्हें दे दिया सब। मैं अपनी अम्मा से मिलने का शदीद ख्वाहिशमंद था। मैं इनकी खिदमत करके खुदा को राजी करना चाहता था। एक दिन मैं तुमसे पार्लर मिलने आया तो मैंने वहाँ पर अपनी अम्मा को देख लिया। फिर पता चला कि वो तुम्हें अपने बेटे यानी मेरे भाई से ब्याहना चाहती हैं। अभी तो तुम्हारे पास चला आया था। बिलावल सारी बात सुनाकर रो दिया था। मैं भी रोती रह गई थी। अम्मी जान, इसकी बातें सुनकर मैं खुद को रोक नहीं पाई थी। क्या मैंने गलत किया है? मेरी बहू मुझसे सवाल कर रही थी जबकि मैं तो जमीन में गड़ सी गई थी। मैं बहू के गले लगकर बड़ा रोई थी। मुझे मेरा नन्हा बिलावल बड़ा याद आता था। उसने कैसी कैसी शक्तियां झेली थी। मैं भागकर इसके कमरे में गई तो वो अपना सामान पैक करके बैठा था। मुझे देखकर वो मेरे कदमों में गिर गया था। मैंने इसको उठाया और इसके आगे हाथ जोड़कर अपनी गलती का इतराफ किया था। मैंने गिड़गिड़ा कर इससे माफिया मांगी थी। इसने मुझे माफ कर दिया। मेरा बिलावल मेरे सीने से लगा, बच्चों की तरह बिलक बिलक के रो रहा था। फिर वो मुझसे जुदा हुआ और अपना सामान उठाए वहां से चल दिया। मैंने इसका बैग इसके हाथ से छीन कर कहा था कि वो मेरे पास रहे। वो घबराया और बोला, अम्मा मैं आपकी जिंदगी मुश्किल नहीं बनाना चाहता। मैं बोली तो मुझे लगा मेरी आवाज कहीं किसी गड़े से आ रही है। बेटा, जिंदगी मैंने तो तुम्हारी मुश्किल बना दी थी। लोगों का डर इस कदर मुझ पर हावी हो चुका था कि मैं रब के गजब को तो भूल ही चुकी थी। अगर वो क़यामत के दिन मुझसे पूछ ले कि बेटा और बेटी मैंने दिए तो तुमने रख ली, मैंने अपनी पसंद से खास बंदा दिया तो तुमने दुकार दिया, तो मैं क्या जवाब दूंगी? मुझे मेरे अल्लाह के सामने रसवा होने से बचा ले। मैंने बिलावल के सामने हाथ जोड़ दिए तो वो बैग फेंक कर मुझसे लिपट गया। मैंने पूरे मोहल्ले में मिठाई बांटी थी कि मेरा गुमशुदा बेटा लौट आया है। अल्लाह का शुक्र है इसने मुझे मेरी गलती सुधारने की तौफीक दे दी। दोस्तों, अगर आपको हमारी स्टोरीज पसंद आ रही हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि